1835 इंग्लिश एजुकेशन एक्ट लॉर्ड मैकाले की तख्लीक है। अच्छा, लॉर्ड मैकाले ने 2 फरवरी 1835 को ऑब्जर्व किया था पूरे हिंदुस्तान को। जब ईस्ट इंडिया कंपनी अपने पड़ाव डालने की तैयारी में थी तो इसने पूरे हिंदुस्तान पर रिसर्च की। फिर इसने एक जगह अपनी डायरी में बातें लिखी जो आपसे कोट करने जा रहा हूं। इसने कहा कि मैंने हिंदुस्तान के तौलो अर्ज में सफर किया है, मुझे कोई भी शख्स हिंदुस्तान में, ये मुगल दौर का एंड था, भिखारी या चोर नजर नहीं आया। इस मुल्क में बहुत दौलत है, लोग इखलाकी अकदार पर कायम है, इनके दरमियान कोई हिंदू मुस्लिम सिख फसादात नहीं है, ये लोग एक दूसरे के अकायद की रिस्पेक्ट करते हैं और मेरे ख्याल में हम इस वक्त तक इस मुल्क को फतह नहीं कर सकते जब तक हम इनके दीनी और सकाफती इकदार को ना तोड़ दें। ये इनकी रीढ़ की हड्डी है। तो किसी भी कौम की जो रीढ़ की हड्डी है वो या तो उनका मजहब है या फिर उनकी मौशरती सकाफत और इखलाकियात है। तो उसने कहा जब तक हम इसको ना तोड़ दें हम तब तक इनको नहीं फतह कर सकते। इसलिए मैं ये तजवीज करता हूं कि हम इनका कदीम निज़ाम तालीम और तहजीब बदल देंगे, क्योंकि अगर हिंदुस्तानी लोग ये समझेंगे कि हर अंग्रेजी और गैर मुल्की शय इनकी अपनी शय से बेहतर है, जो हमारे दिमागों में अब इम्प्रिंट है, इम्पोर्टेड, तो वो अपने कौमी वकार और तहजीब को खो देंगे और हकीकतन वैसी ही मगलूब कौमें बन जाएंगी जैसा कि हम उन्हें बनाना चाहते हैं। ये लॉर्ड मैकाले ने इसके लिए एक तालीमी निज़ाम तरतीब दिया और खुद अंग्रेज ये सब छोड़कर कीमियाई, बरकियात, धातदारी, मादनी वसाइल और ये सब पढ़ने लगे। हमारे माशरे का सबसे बड़ा अलमिया मुस्तकबिल में भी ये तालीमी निज़ाम बन गया, क्योंकि इस तालीमी निज़ाम से एक सोच ने जन्म लिया और उस सोच ने सब बर्बाद कर दिया। मैं इस सारी रिसर्च से आप लोगों तक एक बड़ी गहरी रिसर्च शेयर करने जा रहा हूं। इस रिसर्च की डेप्थ को समझें। हम आज से 40 साल पीछे चले जाते हैं। आप ये बताएं कि आपके घर में जो दूध आता था वो कहां से आता था? आपके घर में जो खाने के लिए अशिया आती थी वो फूड पांडा से आती थी, किसी ब्रांड से आती थी या आपके घर में बनती थी? मुझे याद है कि मेरे बचपन में, मैं अब जिस भी एज ग्रुप में हूं, मेरे बचपन में मैंने नानी अम्मा के हाथ का बना हुआ अचार खाया और वही मेरे लिए सबसे बड़ी अयाशी होता था। मैंने बलों वाले पराठे के ऊपर साग खाया है, मकई की रोटी के साथ साग खाया है, मूली के पराठे घर में बनते खाए, वही मेरे लिए मैकडॉनल्ड का बिग मैक होता था। हमारे घर में जामे शीरी कढ़ाइयों में खुद तैयार किया जाता था। ये मेरी आंखों के सामने की बातें। या आज से 30-40 साल के एक स्पैन को आप कवर कीजिए, आपके घरों में भी यही होता था। लोग एसी की बजाय छतों पर मंजियां डालकर सोया करते थे, एक नेचुरल हैबिटेट में थे। फिर एक वक्त आता है कि हम लोग आहिस्ता आहिस्ता ये लॉर्ड मैकाले का जो तालीमी निज़ाम था, इंग्लिश डोमिनेंसी थी जो हमारे जहनों में बहुत इंडिया पाकिस्तान में घुसेड़ दी गई, वो सफर करता करता उसने हमारी जिंदगियों के अंदर इतना घुस गया कि बात सिर्फ तालीमी निज़ाम तक नहीं रही, बात ज़हनी बर्तरी की हो गई। जब वो ज़हनी बर्तरी की बात हो गई तो हम कहीं अपनी सकाफत को भी खो गए। और ये जो सकाफत का लैप्स है ये आखिरी 30-40 साल की बात है। और यही वो वक्त था जब वेस्ट लॉबी हमारे ऊपर हावी हो गई, ब्रांड्स आ गए, हम सब ब्रांड कॉन्शियस हो गए। मुझे बताएं दुबई को बने कितना अरसा हुआ है? दुबई इज हब ऑफ देयर कल्चरल अटैक ऑन अस। कैसे? वहां तरह तरह के ब्रांड्स आए, अरबियों ने पैसा लगाया, जितना अहले अरब है, चाहे वो अब सऊदी अरब ही उस तरफ क्यों नहीं चल पड़ा, उनको शराब, जुए, औरत और ब्रांड्स की आदत डाल दी। उनको बड़े बड़े स्विमिंग पूल, यॉट्स, लड़कियां, बिकनी, नंगपन, इसकी आदत डाल गई। सकाफत तबाह हो गई। अब वो घुस गए अंदर। अब वो हम उनके इतने ताबे हैं कि हम मजबूर हैं। हमने अपनी नस्ल के बच्चों को मैकडॉनल्ड और केएफसी और इस तरह के ब्रांड्स पर, खाने पीने के साथ साथ कपड़ों के ब्रांड्स पर, गाड़ियों के ब्रांड्स पर लगा दिया। ये उसी लॉर्ड मैकाले के तालीमी निज़ाम की इनगल्फमेंट थी हमारे खित्ते में, सब कॉन्टिनेंट में। इंग्लिश डोमिनेंसी हो गई।
یہی وجہ ہے کہ ایون ہم اتنا زیادہ اس کے محتاج ہو گئے کہ ہم نے میٹرک ایف ایس سی کو بالکل بیڑا غرق کر کے او اور اے لیول کو ڈومینیٹ کر لیا. مطلب میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہم اتنا اس سسٹم کے نیچے دبتے چلے گئے, اتنا ڈومینیٹ ہو گئے. اور پچھلے 30-40 سال میں تو سبھی تباہ ہو گیا. یعنی کہ ہماری جو خواتین تھیں وہ فوڈ پانڈا پہ شفٹ ہو گئیں, یہ ایپ سسٹم آ گیا. ہمارے گھر کے باہر جو ٹانگا چلتا تھا, جو غریب رکشا چلاتا تھا, وہ کریم اوبر لے گئیں. 70% اس کی کمائی کا کریم اور اوبر کھا جاتی ہیں. گاڑی اس کی, پیٹرول اس کا, وہ اٹھا کے لے گئیں. یہ جتنی فوڈ چینز ہیں, اتنا بڑا ریونیو فوڈ پانڈا ان کو لا کے ان کے خوراک کو بیچنے کے لیے, بیسیکلی تو یہ سارا سسٹم وہاں سے ڈرائیو ہوتا ہے. وہ آپ کے گھروں میں بیٹھ کے انہوں نے خندق کھود دی اور پیسہ بھی لے گئیں, کلچر بھی لے گئیں, ثقافت بھی لے گئیں, اور آپ کی صحت بھی لے گئیں. اور ہر گھر میں انہوں نے ڈپریشن گھسیڑ دی, صرف اس کلچر کو گھسیڑ کے, جو کلچر ہمارا تھا ہی نہیں. ہمارا کلچر تو یہ نہیں تھا. آپ کے والد کا, دادا دادی کا یہ کلچر تھا, ہمارا کلچر یہ نہیں تھا. فوڈ پانڈا سے کھانے آتے تھے. آپ لوگ او اور اے لیول اور انگلش میڈیمز پہ کریزی تھے. آپ لوگ ٹوٹل ان برانڈز اور ان چینز کے پیچھے پاگل تھے. میں نے اچھے سے اچھے برانڈ کی شرٹ یا پینٹ لے کر دیکھی ہے. مجھے پاک ملتان یا پاکستان میں کہیں بھی لیے ہوئے سستے برانڈ کی پینٹ یا شرٹ میں کوئی خاص گراس فرق نظر نہیں آیا, ایکسپٹ کہ ایک مینٹل سیٹسفیکشن, ایک عجیب سی روبداری کہ میں نے جناب اس برانڈ کی شرٹ پہنی ہوئی ہے. دیٹس اٹ. انہوں نے آپ کی نرو سے کھیلا. یہی میں بیک ڈریگ کرتا ہوں, یہی لارڈ میکالے کی کامیابی تھی. اب اسٹیپ ہیڈ ہیں. انہوں نے آپ کے میڈیا کو بھی کنٹرول کر لیا وایا سوشل میڈیا. اب ان کی کلائی کلیئر کھل گئی ہے. یہ جو مڈل ایسٹ کا واقعہ ہے, مڈل ایسٹ کے واقعے پہ ان کی یہ جو ظلم ہو رہا ہے مسلم امہ کے ساتھ, آپ یہ مت سمجھیں آج ان پہ بم گر رہے ہیں کل آپ پہ نہیں گریں گے. انہوں نے ایک لابی بنائی اور وہ ہماری پارشل کو, یہ سب کانٹیننٹ تو کٹھا تھا مغل دور میں, ہماری پارشل کو ساتھ ملا کر خود کٹھے ہو کر ہمارے اوپر ڈومینیٹ کرتے جا رہے ہیں. اور جن سے سعودی عرب یا امارات اتنا ڈر رہے ہیں, تو پاکستان کی کیا اوقات ہے؟ ہم تو ویسے کنورٹڈ مسلمز ہیں. اور انہوں نے چیتھڑے اڑا دیے مسلمانوں کے. جو ظلم ہو سکتا تھا انہوں نے کیا, اور افسوس کے ساتھ اس پیسے پہ کیا جو پیسہ آپ کا تھا. صرف انہوں نے خود پڑھ لیا اور آپ کو ایک عیاش ثقافت میں دھکیل دیا. اب آپ مجھ سے کہیں گے جو میں ساری باتیں کر رہا ہوں اس کا زاویہ دوسری طرف کہاں نکلتا ہے؟ دوسری طرف بڑا کلیئر آپ کے سامنے چین ہے. چین نے اپنی زبان اور ثقافت پر امریکہ یا برٹش کولونیل سسٹم کو اٹیک نہیں کرنے دیا. یہی وجہ ہے کہ آج چین بطور سیکنڈ سپر پاور کمپیٹ کرتا ہے. سیم ہیپنڈ ود رشیا. لیکن ہم جو سب کانٹیننٹ کے لوگ ہیں وہ کہیں اس کا شکار ہو گئے, اور ہم خود فنڈ کر رہے ہیں ان بامبس کو جو ہمارے نہتے بھائیوں پر, ان بچوں پر, ان پر گرائے جا رہے ہیں, اور ان کی بے حسی کا عالم آپ کے سامنے ہے. تو آپ اس ویڈیو کے کرکس کو سمجھیے کہ کس طرح ہم ایک تعلیمی نظام, ہمارے دین اور ہماری ثقافت اور ہماری اپنائیت, ہمارا اپناپن سب کھا گیا, اور ہم بربادی کے دھانے پر ہیں. اب سوشل میڈیا ہے, اس پر ننگی تصاویر ہیں, بکنیز ہیں, انسٹاگرام کے اکاؤنٹس ہیں, فیس بک کے اکاؤنٹس ہیں, ریلز ہیں, ناچتی بچیاں ہیں, ٹک ٹاک ہے, آپ کے گھروں کی بچیاں ہیں, اور لارڈ میکالے کا ایک سسٹم ہے جس کے آپ تابع ہیں. ڈاکٹر عفان کیسر سائننگ آف.